अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? ठीक है सब? जी। तो मैंने बताया था ना कि मैं लाहौर से इस्लामाबाद आई हुई हूँ अपने भाई की तरफ, और कल इंशाल्लाह ताला उम्रे पे जाना है। और आज मेरे भाई की बेटी की सालगिरह थी। तो रात को 12 बजे मैं तो सो गई थी, तो बड़ा शोर शराबा मचा। तो पता चला कि उसके ससुराल में से सारे लोग आए हैं, और फिर 12 बजे हैप्पी बर्थडे की है, और उसके बाद फिर केक वगैरह कटा है। मैं तो सो गई थी, मैं बड़ी थकी हुई थी कल, क्योंकि सफ़र के बाद मैं थक गई थी। और अब तो हम थक ही जाते हैं इस उम्र में, ज़्यादा देर बैठा नहीं जाता, और सफ़र भी करके ज़रा मुश्किल हो जाती है। तो बहरहाल काफ़ी शोर था, मेरा कमरा ऊपर था, और मैं कहूँ कि पता नहीं ये शोर किस बात का है, रात को 12 बजे क्या हो रहा है। बिल्कुल मेरे जहन में नहीं था कि ये सब कुछ हो रहा है। भूल गया था बर्थडे भी मुझे। तो जनाब ये हुआ कि सुबह पता चला कि रात को बर्थडे 12 बजे मनाई गई, क्योंकि 12 बजे नया दिन शुरू हो जाता है। 12 बजे हमारे यहाँ भी एक ही नया सीज़न शुरू हो गया नए तरीके कार शुरू हो गए कि 12 बजे जो है ना वो बर्थडे की विशेस की जाती हैं। बहरहाल विशेस की गई, और फिर केक काटा गया, और आए लोग भी, मेहमान भी आए, और सारे मिलजुल के। तो सुबह मुझे खैर ये पता चला। तो बात मैं जो करने वाली हूँ वो ये कि आज उसकी बर्थडे थी, फ़ातिमा की। फ़ातिमा नाम है उसका, भाई की बेटी का। तो उसकी जो आगे बेटी है ना, वो बीमार हो गई, और वो जो है ना सुबह उसको थोड़ा सा लगा कि बुखार है, फिर उसको वॉमिटिंग हुई, और फिर क्या हुआ कि उसकी अम्मी भूल गई कि आज उसकी बर्थडे है। बात जो मैं करना चाह रही हूँ, मैं ये करना चाह रही हूँ कि उस बच्चे के लिए एक ज़माना होगा, अपनी बर्थडे कितनी इम्पोर्टेंट रही होगी, है ना। लेकिन अब उसके लिए अपनी बच्ची इम्पोर्टेंट है। और मैं पूरा दिन देखती रही फिर कि क्या होता रहा। पूरा दिन फिर उसको लेके गए हॉस्पिटल, उसको इंजेक्शन लगवाया, और फातिमा ने ना जूता पहना तो ना जुराबें पहनी, तो लगी हुई है पीछे अपनी बेटी के। इसने भी कुछ खाया नहीं है, इसने दोनों वाले खाए हैं, इसको मैं ये पिला दूँ, मैं इसको ये खिला दूँ, अब दोबारा वॉमिटिंग ना कर दे। अब जो है तो इसको बुखार चेक करें। और उसके जो अब्बू और अम्मी हैं, यानी मेरे भाई और भाभी, इधर आई हुई है 2 दिनों के लिए। तो वो बार बार उसका चेक करें बुखार। वो कहे नहीं, यहाँ पर जो है ना, यहाँ से आपको ठीक लग रही है, लेकिन यहाँ से गर्म है, आपको चेक करें। वो लोग चेक कर लें, नहीं आप अब हाथ इसका चेक करें ना, ये ज़्यादा गर्म है। तो वो लगे हुए हैं उसके, वो एक बच्ची है, और वो जनाब अपना उसका मामू भी है। मैं तो बस बैठ के देख रही थी, और दूर दूर से ना मुस्कुरा भी रही थी। मुझे अपने बच्चों का ज़माना याद आ रहा था कि हम भी ऐसा ही करते थे। लेकिन बच्चों को कहाँ याद रहता है, जब तक बच्चे खुद माँ बाप ना बने, उनको एहसास शायद नहीं हो सकता। शायद क्या, बल्कि यकीनन नहीं हो सकता, है ना, कि हमारे साथ हमारे माँ बाप ने क्या किया है। और फिर वो बच्ची जो है ना, उसे मैं बार बार कहूँ, फातिमा तुम अपने आप को तो देखो, फातिमा सॉक्स पहन लो, तुमने कुछ खाया है कि नहीं खाया। तो वो लिफ्ट ही रख रहा है बिल्कुल जैसे मेरी बात ही नहीं सुन रही। नहीं पप्पू कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ, नहीं पप्पू खैर है, आप मेरी फिक्र ना करें, इसको देखे ना। फिर मैंने उसको कहा, मैंने कहा बेटे इसी तरह होता है, इसी तरह होता है। मैंने कहा इसी तरह जो है ना, बच्चे इसी तरह पलते हैं, परेशान ना हो। फिर मैंने उसे कहा कि जाओ पुदीने का और सौंफ का पानी बना के लाओ, और इलायची डाल के उसमें उबाल के उसको वो पिलाओ। और फिर वो पिलाया। फिर उसको कुछ सुकून आया कि 1-2 घूंट ज़रा उसने पी लिए हैं, अब वो रिटेन कर गए हैं। अभी फ़िलहाल वो ठीक है, उसकी तबीयत ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद अब उसको टोपी पहना दें, अब उसको गर्म कर दें, अब उसको सॉक्स जो है ना दूसरी भी पहना दें। मतलब यही कुछ चलता रहा, और अपना ख्याल नहीं था बिल्कुल। और पूरे घर ने भी एक बच्ची को जो है ना समझे नचाया हुआ था। हैं तो ये बच्चे कितने प्यारे होते हैं, और माँ बाप कितनी मेहनत करते हैं, और माँ बाप के बाद नाना नानी दादा दादी भी। फिर शाम को उनके ससुराल वालों ने बुलाया था कि आ जाएं, आज हम फातिमा की बर्थडे इधर बनाते हैं। तो इन्होंने कहा भी कि तबीयत कुछ ठीक नहीं है, लेकिन वो इतना प्यार करते हैं। मुझे भी उन्होंने कहा कि आपने ज़रूर आना है, आप तो उम्रे पे जा रही हैं, आपने तो आना है ज़रूर। मुझे मैसेज मिला, क्योंकि रात को तो मैं सोई हुई थी, और रात को उसकी सास भी आई थी साथ में। तो बहरहाल फिर हम उधर गए। तो उधर भी बस वो सारे जो है ना, हम जितने लोग थे, वो बच्ची के साथ ही लगे रहे, बच्ची को ही देखते रहे। अब वो क्या करी, अब वो सो गई है, अभी केक काटना है, लेकिन अभी नहीं केक काटना, क्योंकि अभी वो सो गई है। अभी वो जब उठेगी ना तो फिर केक काटेंगे। केक कटना उसकी अम्मी का था लेकिन केक वो काटा कि जनाब वो उठेगी तो।
تو بس اب ہم آ گئے ہیں، اور پھر اس کو آ کے جناب دودھ تھوڑا سا پلایا گیا، اور پھر دوائی دی گئی ہے، اور وہ بھی ڈرتے ڈرتے پھر اس کو کچھ کھلایا گیا ہے، وہ بھی ڈرتے ڈرتے کہ پھر دوبارہ وامٹنگ نہ کر لے۔ تو اب اچھی ہے، ٹھیک ہے، شکر ہے، ابھی سو گئی ہے، لیٹ گئی ہے۔ تو میں نے اس کی امی کو کہا، فاطمہ کو، میں نے کہا بیٹی جاؤ تم ابھی جا کے لیٹ جاؤ تھوڑی دیر کے لیے۔ کہتی نہیں ابھی نہیں لیٹنا، ابھی میں دیکھ رہی ہوں اس کو، ابھی یہ پھر اٹھ جائے گی۔ تو بس چیک کر رہے ہیں سارے، اور شادی پہ جانا تھا ابھی کہیں، تو صرف میرا بھائی گیا ہے شادی پہ، باقی ساری فیملی رکی ہوئی ہے اس کے لیے، حالانکہ بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے بچی۔ تو اس کے ماموں نے آ کے ڈرا دیا کہ میرا کوئی دوست ہے، اس کے تو 2 بچے جو ہے نا ایڈمٹ ہیں، ان کو نمونیا ہے۔ اب فاطمہ بیچاری اور پریشان ہو گئی۔ میں نے کہا فاطمہ کوئی نمونیا وغیرہ نہیں ہے، ایسی باتیں نہ کرو۔ میں نے کہا ایک تو ڈرانا نہیں چاہیے، یہ ہماری قوم جو ہے ڈرا دیتی ہے۔ اس کو میں نے کہا بیٹے کچھ نہیں ہے۔ پھر میں نے نوٹ کیا کہ وہ نا زور زور سے اپنے ہاتھ جو ہے نا منہ میں ڈال کے زور زور سے چبا رہی ہے۔ میں نے کہا بیٹے اس کے دانت کوئی نکلے؟ کہتی نہیں ابھی نہیں نکلنے۔ میں نے کہا یہ دانت نکلنے والے ہیں اس کو، یہ جو مسئلے مسائل ہو رہے ہیں نا، یہ دانت نکلنے کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، کیونکہ تو میرا تو تجربہ ہے۔ میں تو جو میری بڑی بیٹی تھی، اصل میں پہلے بچے کی دفعہ کچھ پتہ نہیں ہوتا، پہلا بچہ جو ہے نا وہ زیادہ مشکل ہوتا ہے، جیسے میں بھی ہوں، اب وہ بتاتے ہوتے ہیں اور کہ ایڈمٹ کر دیا تمہیں، اور پوری رات تمہارے ٹیسٹ کرتے رہے، اور صبح انہوں نے کہا کہ ٹیتھنگ پرابلم۔ تو اس کو بھی پھر میں نے یہی کہا، یہی حال میری بیٹی زینب کے ساتھ ہوا تھا، اسی طرح بخار تھا، سب کچھ تھا، اور پورا رات جو ہے تو پشاور میں، اور اس کے بعد صبح وہ کہنے لگے کچھ نہیں ہے بچی دانت نکال رہی ہے۔ تو اس کو بھی میں نے یہی کہا، میں نے کہا بیٹا پریشان نہ ہو، دانت نکال رہی ہے؟ کہتی ہاں یہ چبا تو رہی ہے ہاتھ، وہ دوائی کا ڈراپر لے لے کے بھی چبا رہی تھی زور زور سے۔ تو میں نے کہا کہ یہ، پھر میں نے سب کو تسلی دی، میں نے کہا دیکھو یہ صرف اس کو دانت نکلنے والے ہیں، بچہ بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے، اس کو بھی سمجھ نہیں آتی، تو وہ تو چھوٹی سی بچی ہے، 8-9 مہینے کی بچی ہے، اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو تم لوگ بھی نہیں سمجھ رہے ہو۔ بہرحال پھر اس کو میں نے کہا کہ اس کو سونف کا پانی بنا کے پودینے کا وہ پلاؤ، تھوڑا سا شہد دو، ماشاءاللہ ٹھیک ہے اب۔ لیکن میں کہنا یہ چاہ رہی ہوں صرف کہ دیکھیں ایک بچہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور کیسے سارے اس کے ساتھ لگ جاتے ہیں اور اس کا خیال رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ماں اپنی برتھ ڈے کو بھول گئی۔ تو یہ کمرے میں سب کچھ سجا ہوا تھا، میں نے کہا میں آ کے نا یہاں پہ ذرا اپنی برتھ ڈے منا لیتی ہوں، جو کہ آنے والی ہے اگلے مہینے۔ یہاں سارا کچھ پڑا ہوا ہے، اور باقی سب جو ہے تو اس وقت سونے کے لیے تھوڑا سا لیٹ گئے ہیں، تھوڑا سا آرام کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیے اتنے مزیدار سے ڈونٹس بھی پڑے ہوئے ہیں نا، یہاں پر بڑا کچھ پڑا ہوا ہے کھانے کو، اور لیکن کھایا ہوا ہے کسی نے بس تھوڑا ہی۔ اسی مصیبت میں ٹائم گزر گیا۔ تو زندگی تو ایسی ہی گزر جاتی، پوری زندگی ایسی ہی گزر جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا ہو کیا رہا ہے انسان کو، ہے نا۔ تو بس خوش رہنا چاہیے، اور اللہ کو یاد کرنا چاہیے، اور جو کر رہا ہے اللہ کر رہا ہے۔ اور یہ ٹیتھنگ پرابلم تو ہر چیز میں ہوتی ہے نا، زندگی میں بھی ٹیتھنگ پرابلم شروع میں ہوتے ہیں، ٹیتھنگ پرابلم چلتی رہتی ہیں، جو کوئی کام شروع کریں گے اس میں ٹیتھنگ پرابلم آئے گی، اور اس کو ہم نے بھگانا ہے، اس کا ہم نے ریمیڈی ڈھونڈنی ہے نا۔ اور بس یہ سونف کا پانی بنا کے پینا ہے، اور پودینے کا پانی بنا کے پینا ہے نا۔ ہر چیز کی ریمیڈی ہے، اور ہر چیز کی اسی ٹائپ کی ریمیڈیز ہیں، تو وہ ڈھونڈیں۔ اور ریمیڈی تو ایک سب سے بڑی یہ ہے کہ دعا کریں، اللہ سے دعا کریں، یہ ٹیتھنگ پرابلم بھی نکل جائیں گی، دانت بھی نکل آئیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بخار شخار سب رفع دفع ہو جائے گا۔ تو دعا کریں، دعا جو ہے نا اس میں بڑی طاقت ہے، اور اپنی خوشیاں منائیں، ضرور سیلیبریٹ کریں، خوشیاں جو ہیں وہ سیلیبریٹ کرنی چاہیے، اور خوشیاں جتنی ہوتی ہیں اور جتنی ملتی ہیں ان کو پکڑ لینا چاہیے یوں کر کے، کیونکہ خوشیاں زیادہ نہیں ملتی زندگی میں، اور جتنی بھی ملتی ہیں تو بس ان کو ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ اور اچھا لگا مجھے کہ ان لوگوں نے اس طرح سارا کچھ سیلیبریٹ کیا، رات کو بھی خوب شور شرابہ تھا، اور میں سوچوں کہ یہ اس وقت ہو کیا رہا ہے نیچے، میں بڑی حیران تھی۔ تو صبح پتہ چلا کہ ہمارے ہاں تو ضرور 12 بجے ہم لوگ برتھ ڈے مناتے ہیں، ہاں عبداللہ لوگ بھی مناتے ہیں، وہ لوگ بھی ایسے کرتے ہیں۔ تو یہ اب ایک نیا طریقہ ہے، تو ٹھیک ہے، نئے طریقوں کے ساتھ چلنا چاہیے، اور طریقے وہ جس سے دوسروں کو ہم خوش کر لیں، ہمارا مقصد تو بس دوسروں کو خوش کرنا ہونا چاہیے۔ بڑے پیارے میرے یہ گلدستے بھی آئے رات کو، پھول بھی آئے، اور پھر کھانے بھی بنا کے لوگ لے کے آئے، اس کی فرینڈز اس کے لیے لزانیاں بنا کے لے کے آئیں، اچھی سیلیبریٹ کر لی۔
तो कीजिए ज़रूर। और मुझे ये बहुत अच्छा लगा सारा सेटअप, पीछे अगरचे पूरा शायद आपको नज़र ना आ रहा हो, तो मैंने कहा मैंने तो यहाँ पर एक बैठ के जो है ना वीडियो बनानी है। अभी जो है ना उस्मान और फातिमा दोनों यहाँ से झांक के और स्माइल्स करते हुए चले गए, वो ढूंढ रहे हैं पुप्पो कहाँ है। तो पुप्पो को जो मौका मिलता है ना, वो कहीं पर कोने में बैठ के तो वीडियो बना लेती है। तो फिर ये हंसते हैं अच्छा पुप्पो आप वीडियो बना रही थी? मैंने कहा जी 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 पुप्पो तो फिर यही कर रही हैं आजकल, तो पुप्पो ने अपना टाइम तो गुजारना है ना। तो बस टाइम खुशियों में गुजारिए और जो मौका मिलता है उसको ज़रूर सेलिब्रेट करें, क्योंकि ये छोटी छोटी खुशियाँ ही तो ज़िंदगी को बनाती है ना। तो बस ये बात, दूसरों को खुश रखिए, दूसरों की बर्थडे ज़रूर मनाइए, उनकी खुशियों में शामिल हों। कोई शादी पे बुलाता है तो ज़रूर जाएं, कोई बर्थडे पे बुलाता है तो ज़रूर जाएं, है ना। अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ अच्छी अच्छी चीज़ें सेलिब्रेट करें, लेकिन अल्लाह ताला को नहीं भूलना। और दुआ ज़रूर करनी है कि अल्लाह ताला हमें बख्श दे, हमें माफ़ कर दे। हमसे अगर कोई ख़ता हो गई है तो हमें माफ़ कर दे। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी नए मौजू के साथ आपके सामने हाजिर होंगी। ये मौजू तो बस ऐसे ही चलते फिरते आ गया, तो ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें चलते फिरते ही आ जाती है ना। तो चले खुश रहें, दूसरों को खुश रखेंगे तो खुश रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू।